अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासर बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। इमरान खान के ऊपर एक मुकदमा करवाया गया है और इस मुकदमे के बाद यकीन करें ऐसा महसूस होता है कि बेहतर यही है कि रात की तारीकी में इमरान खान के सामने हाथ जोड़ें, अगले दिन कोई रेड कारपेट बिछाएं और उसे आजाद कर दें और उसे माफी मांग लें। उसे कहते हैं खान पठान सनू माफ कर दी, यानी बात आगे बढ़ाते हैं, चूंकि इनसे नहीं हो पा रहा, यानी पूरा जोर लगा रहे। मुकदमा जब मैं आपके सामने रखूंगा तो आपको खुद महसूस होगा कि बेहतर यही है उसे माफी मांग लें, उसे सुलह कर लें, उसे कह दें कि हमें माफ कर दो, कोई एनआरओ नहीं देंगे, सारी चीजें रिवर्स करें और उधर ही लेकर जाएं जब भी इमरान खान की हुकूमत थी। ये नहीं हो नहीं पा रहा ना, किसी भी तौर पर आप देखें तो कंट्रोल नहीं हो रहा, मैनेज नहीं हो रहा। वो आपको बताते हैं मुकदमा क्या है, बहुत फनी है, इंटरेस्टिंग है। साथ साथ जियो टेलीविजन और खासतौर पर शाहजेब खानजादा साहब ने जो एक गटर का ढक्कन उतारा था, उखाड़ा था और खलाजत उन्होंने अपने मुंह के ऊपर, पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर, हम सब के ऊपर इस मुआशरे में फैलाई थी, जिसके बदबू हर तरफ फैली थी कि एक शख्स की बीवी को 1 घंटा प्रोग्राम करके बीवी के, उसके शोहर के साथ, यानी खान के और उसकी बीवी के ताल्लुकात कैसे बने, कैसे ये ताल्लुकात आगे गए। और फिर वो एक बेगैरत बंदा प्रेशर में आकर वहां पर बैठकर ये कहता है कि जनाब मेरी बीवी रातों को खान के पास जाती थी और मैं अपने घर में सो जाता था। तो उसके ऊपर भी मीम बन रहे हैं कि जनाब ये किस तरह की गैरत थी, ये किस हद तक की बेगैरती थी कि अगर वो बुशरा बीबी रात को खान के पास गई हुई बनी गाला और ये अपने घर में आराम से सोए, तो एक वाहियात किस्म का जो एक डिबेट या एक बहस पाकिस्तानी मुआशरे में शुरू करवाई है, जियो टेलीविजन से शुरू हुई है। उस कालक को, जो गंद उनके ऊपर किचड़ उछला है, उसको उन्होंने कवर करने के लिए जियो टेलीविजन ने एक रेटिंग जारी की है और उस रेटिंग के मुताबिक शाहजेब खानजादा साहब का वो जो शो था पाकिस्तान में सबसे ज्यादा देखा गया है, यानी सबसे ज्यादा रेटिंग उस शो की आई है उस दिन। बाकी किसी टेलीविजन की, किसी प्रोग्राम की, किसी न्यूज चैनल की इतनी रेटिंग नहीं आई जितनी शाहजेब खानजादा साहब की रेटिंग आई है। मीर शकीलुर रहमान साहब पहले जियो के बारे में कहते रहे कि जनाब ये हमारा बिजनेस है, हमारा काम नहीं है बाकी चीजों को देखना, कारोबार, बिजनेस इज बिजनेस, कारोबार कारोबार है। तो उन्हें इस चीज का ख्याल नहीं है कि रेटिंग तो टॉप की आ गई, आपने बहुत कुछ देख लिया, लेकिन उसके बाद जो पाकिस्तान के अंदर हुआ है, उसके बाद लोग जिस तरह शाहजेब खानजादा साहब के घर में घुसे, उनकी बीवी की तस्वीरें लीक की, उनकी बीवी की तस्वीरों के ऊपर कमेंट किए, पाकिस्तान के अंदर हमजा शहबाज, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब, उनके घर की खवातीन, पाकिस्तानी मुआशरे में मुख्तलिफ पॉलिटिकल वर्कर्स, उनके घरों की खवातीन। तो जितना गंद इस मुआशरे में फैला, जितनी बदबूदार डिबेट इस मुआशरे में हुई, उससे जियो का ताल्लुक नहीं है, उससे इंटरव्यू प्रेशराइज करके करवाने वालों का ताल्लुक नहीं है, बस गंद फैलाना था और वो गंद फैल गया है और उस गंद को बाकायदा से सेलिब्रेट किया जा रहा है। हैरानकुन तौर पर एक अच्छी डेवलपमेंट मौलाना फजलुर रहमान साहब से जब उस इंटरव्यू के बारे में सवाल पूछा गया तो मौलाना ने कहा नहीं जी मुझसे ना पूछे, तो मौलवी फजलुर रहमान साहब ने उसके ऊपर बात करने से इनकार कर दिया है। दो के माजी उनका बड़े क्वेश्चनेबल हैं, माजी में खवातीन के बारे में बड़ी खुलकर, आपने देखा होगा पीटीए की मुख्तलिफ खवातीन को तितलियां कहते रहे, मजाक उड़ाते रहे, लेकिन इस दफा उन्होंने बोलने से थोड़ा सा हाथ मठा रखा है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब, यानी मियां नवाज शरीफ साहब से जब इस हवाले से सवाल हुआ, एक तो एक जर्नलिस्ट ने उनसे सवाल पूछा, मेरे ख्याल में पाँव में बैठे हुए थे, घुटनों में बैठे हुए थे, आवाज उनकी आई, बड़े काबिल जर्नलिस्ट हैं, अच्छे दोस्त हैं, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब नीचे बैठकर आप सवाल करते हैं तो फिर शायद आपका सवाल भी वैसा ही होता है। उनका सवाल ये था कि इस इंटरव्यू के बाद मियां साहब आपको ऐसा नहीं लगता कि इमरान खान का असल चेहरा कौम के सामने आया है, यानी किस तरह का सवाल है। और मियां नवाज शरीफ साहब के चेहरे के ऊपर एक फिरौनियत आती है, एक मुस्कुराहट आती है फिरौनियत वाली, और वो कहते हैं कि अब वो रियासत मदीना का नाम छोड़ दे, अब रियासत मदीना का नाम ना ले। ये जंग सिर्फ पॉलिटिक्स की नहीं है, ये आइडियोलॉजीज की जंग है, ये जंग नजरियात की जंग है, ये जंग एक फ्रीडम की जंग है। और वो चीज अब नजर आई है कि जनाब मसला कहां पर है, मसला किसी और चीज से नहीं है, मसला एक आइडियोलॉजी से है, मसला अवाम के साथ है जो खान के साथ खड़ी हुई है। हबीब अकरम साहब की मैं एक स्टेटमेंट देख रहा था जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर इस वक्त सर्कुलेट कर रही है। हबीब अकरम साहब कहते हैं कि शहर का शहर वो दास्तान सुना रहा है जिसे कहना आसान नहीं है, वास्ता उन लोगों से आन पड़ा है जो तहरीक इंसाफ की मुश्किल को समझ कर भी तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। नौजवान कहते हैं कि आजाद वही है जो जेल के अंदर कैद है। यानी हबीब अकरम साहब ये कह रहे हैं कि जनाब लोग मान नहीं रहे, लोग तस्लीम नहीं कर रहे, बल्कि वो कहते हैं कि लोग ऐसी ऐसी कहानियां सुनाते हैं कि जो बंदा सुना नहीं सकता, क्योंकि लोग और तरफ जाते हैं, लोग कोई और बातचीत करते हैं, कोई ऐसी और बातचीत करते हैं कि जो मेरे जैसा बुज़दिल बंदा कर ही नहीं सकता। ठीक है, और ये सच है, वो बातें लोग करते हैं। सड़क के ऊपर जब आप कर जाते हैं, मैंने खुद पब्लिक सर्वे किए हैं, तो सड़क की जो जुबान है और जिस तरफ लोग जा रहे हैं, वो मैं और आपने, कम से कम मैं नहीं कर सकता। और मैं क्यों नहीं कर सकता, बहुत सारी मजबूरियां, जाहिर आप लोग समझदार हैं, ज्यादा बेहतर समझते हैं, लेकिन लोग, हबीब अकरम साहब भी शायद ऐसी ही बातचीत कर रहे हैं कि लोग बहुत सारी बातें नहीं कर सकते। उसके बाद वो कहते हैं कि नौजवान आज ये कह रहे हैं कि आजाद वही है जो जेल के अंदर है, यानी वही बंदा आजाद है, इमरान खान, जो जेल के अंदर है। अब जो खान के ऊपर केस किया गया, मुकदमा करवाया गया है, इमरान खान के ऊपर मुकदमा ये हुआ है कि इमरान खान साहब ने एक शख्स को प्रेशराइज किया, उसे दबाव में डाला और दबाव में डालकर कहा कि मेरी नमल यूनिवर्सिटी को 50 लाख रुपए दे दो। दबाव में डालकर खान ने उस बंदे को यह कहा कि 50 लाख रुपए मेरी यूनिवर्सिटी में डाल दो।
عمران خان کے گھر کے باہر رمضان میں ہم نے جب وہاں سے رپورٹنگ کی تو وہاں پر جو افطاری ہوتی تھی نا ایک ٹائم کی، وہ 30 سے 40 لاکھ روپے کی ہوتی تھی، اور جو سحری اور افطاری اگر دونوں ملا لیں تو 60 سے 65 لاکھ روپے ایک دن کے لگتے تھے۔ آدھا لاہور وہاں پر جا کر روٹی کھاتا تھا، آدھا لاہور وہاں پر جا کر سحری اور افطاری کرتا تھا، اور وہ جو لوگ آ کر پیسہ لگا رہے تھے اور رضاکارانہ طور پر آ رہے تھے، وہ خود سے آ رہے تھے اور خود سے آ کر وہاں پر لوگوں کی افطاریاں کروا رہے تھے۔ عمران خان پاکستان کا سب سے بڑا فنڈ ریزر ہے۔ عمران خان ایک ٹیلی تھون میں 3 گھنٹے بیٹھا تو پتہ نہیں اربوں روپے لوگوں نے عمران خان کی جولی میں پھینک دیے تھے۔ عمران خان آج بھی پاکستان کا سب سے بڑا فنڈ ریزنگ کر رہا ہے بہت سارے اداروں کے لیے، اور ایک ایسے شخص کے اوپر یعنی فائنلی مقدمہ یہ کیا کہ جب 50 لاکھ روپے اس نے ایسا کیا کہ 50 لاکھ روپیہ ایک بندے کے اوپر پریشرائز کر کے اسے پریشر ڈال کر 50 لاکھ روپے عمران خان نے لے کر اپنی یونیورسٹی کو دلوائے۔ اس یونیورسٹی کے اندر ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس ہیں، فیکلٹی ہے، ٹیچرز ہیں، اساتذہ ہیں، ایک ایجوکیشنل معاملہ ہے، تعلیم کا، تدریس کا معاملہ ہے، علم کا معاملہ ہے، لیکن پھاڑ دو، تار کر دو، تباہی پھیر دو، یعنی جو مرضی ہے کر دو، بس اس کو کسی طرح سے ڈیفیم کر دو۔ یعنی سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں۔ اگر یہی ساری چالیں ہیں، اگر یہی تاش کے پتے ہیں جو کہ جن کے بارے میں ڈرایا جاتا تھا کہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اگر یہی تاش کے پتے تو بہتر یہ اسے صلح کر لیں۔ یعنی یہ فنی ہے، یہ مزاحیہ ہے کہ عمران خان کے اوپر یہ 50 لاکھ روپے، یعنی 50 لاکھ روپے واقعتاً وہ میں دیکھ رہا تھا عمران افضل راجہ صاحب کا ٹویٹ ہے، وہ لکھتے ہیں کہ جو یہ ایف آئی آر میں لکھا گیا یعنی 50 لاکھ روپے والا معاملہ، وہ کہتے ہیں کہ یہ آئیڈیا جس کا بھی تھا اسے بندہ پکڑ کر جوتیاں مارے اور بغیر گنتی کے جوتیاں مارے، یعنی لگاتار اس کے سر پہ جوتیاں مارے کہ کم از کم تو کیسا اسکرپٹ رائٹر ہے، تو کیسا لکھنے والا ہے، تیری کیسی سوچ ہے کہ کم از کم وہاں پر ڈال دے 50-60 ارب روپے، پھر بھی سینس بنتا ہے۔ 50 لاکھ روپے، 50 لاکھ روپے بہت تھوڑی اماؤنٹ ہے۔ یعنی یہ اسی طرح کا معاملہ ہے جس طرح سے انہوں نے پکڑنا تھا جناب پرویز الہی صاحب کو اندر رکھنا تھا، تو ان کے اوپر مقدمہ یہ کیا گیا کہ جناب 40 لاکھ روپے انہوں نے نوکریاں دلوائی ہیں، اور پارلیمنٹ کے اندر، پنجاب اسمبلی کے اندر نوکریاں دلوائی ہیں، اور وہاں پر انہوں نے ان سے 40 لاکھ روپے رشوت لے کر نوکریاں دلوائی ہیں، اور وہ 40 لاکھ روپے بکسے کے اندر رشوت والے ان کے گھر کے اندر پڑے ہوئے۔ پرویز الہی جن کی ایک پولیٹیکل لیگیسی ہے، ایک یہ چودھریوں کا خاندان ہے، جن کی زمینیں ہیں، جن کی جائیدادیں ہیں، جو فیوڈلز ہیں، جو خود اس سے پہلے پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، پنجاب اسمبلی کے وہ اسپیکر رہ چکے ہیں، انہیں 40 لاکھ روپے لے کر ایک تو رشوت سے نوکری دیں گے اور اس کے بعد وہ بیگ بند کر کے اپنے گھر میں رکھ لیں گے۔ میرے بارے میں بات چیت کی جائے تو ٹھیک ہے، جو چند ہزار روپے کماتا ہے، اگر ان کے بارے میں بات چیت کی جا رہی ہے تو یہ بات بڑی خوفناک ہے، اور یہ دال کے اندر کچھ کالا ہے، اور یہ جو کوششیں کی جا رہی ہیں ان کے اندر دم نہیں ہے۔ اب ایک اور خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ جناب 29 لوگوں کو ECL کے اندر شامل کر دیا گیا ہے، یعنی ایگزٹ کنٹرول لسٹ، ملک سے باہر نہیں جا سکتے، اور میں شوکت یوسف زئی صاحب بھی شامل ہیں جو عمرے کے لیے جا رہے تھے۔ اس سے پہلے KPK میں تحریک انصاف کی حکومت تھی، اس کے ترجمان تھے، لیکن انہیں ملک سے باہر نہیں جانے دیا گیا۔ بشرا بی بی، عمران خان، ان سب کے نام بھی ECL میں ڈال دیے گئے۔ خان تو ویسے ہی نہیں جا رہا تھا، یہ تو منتیں کر رہے ہیں، بشرا بی بی کا نام بھی ECL کے اندر ڈال دیا گیا ہے، یعنی کہ معاملات ابھی اور چڑھیں گے، ابھی اور زیادہ ٹکر ہوگی۔ اب ایک خبر ہے، بلکہ ایک ویڈیو ہے جو سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہی ہے، اور ویڈیو بڑی خوفناک ہے۔ ویڈیو یہ ہے کہ گاڑی ہے اور اس گاڑی کو لوگ پتھر مار رہے ہیں، اور گاڑی وہی ہے جو بڑے بڑے سیاستدانوں کی ہوتی ہے۔ محمد اسامہ غازی صاحب نے سب سے پہلے یہ ٹویٹ کی ویڈیو، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب اس گاڑی کے اندر عطا تارڑ صاحب ہے، اور تارڑ صاحب ایک محلے میں جاتے ہیں اور محلے میں جا کر کہتے ہیں ساڑی اتنے گل ہو گئی ہے، اوپر ہماری بات چیت ہو گئی ہے، لہٰذا آپ اس طرح کریں کہ ہمیں ووٹ ڈالیں۔ اس کے بعد مختلف جو صحافیوں نے وہ اس ٹویٹ کو کیا، اور اس کے بعد انہوں نے ڈیلیٹ کر دی، ویڈیو بھی ڈیلیٹ کی، ٹویٹ بھی ڈیلیٹ کیا۔ عطا تارڑ صاحب کا اس کے اوپر ٹویٹ آیا، انہوں نے کہا جناب یہ میری ویڈیو نہیں ہے، یہ کسی اور کی گاڑی ہے، بلکہ مونے سلائی کا، انہوں نے مونے سلائی کی گاڑی ہے، اور لوگ مونے سلائی کی گاڑی کو پتھر مار رہے ہیں، اور بڑے خوفناک طریقے سے لوگ پتھر مار رہے ہیں، لہٰذا میرے اوپر الزامات نہ لگائیں، بلکہ مونے سلائی ہے جسے پتھر لگ رہے ہیں۔ اب جو ویڈیو ہے وہ بہت خوفناک ہے، جہاں پر ایک گاڑی ہے اور لوگ اینٹیں اٹھا اٹھا کر گاڑی کے پیچھے لگ کر مار رہے ہیں، چاہے مونے سلائی تھے یا چاہے عطا تارڑ تھے۔ یہ معاملہ بڑا خوفناک ہے، یہ معاملہ تشویشناک ہے، یہ پریشان کن ہے۔ پاکستان کا کوئی بھی سیاستدان ہو، اس کے ساتھ عوام کا اتنا بیر نہیں ہونا چاہیے کہ لوگ پتھر اٹھا کر، اینٹیں اٹھا کر اس کا سر پھوڑیں یا اس کے پیچھے لگ جائیں۔ یہ معاملات بڑے خوفناک ہیں۔ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو دیکھنا ہوگا، سننا ہوگا، چونکہ جب لوگوں کو پیٹ میں بھوک لگے گی، جب روٹی انہیں نہیں ملتی، چونکہ میں نے خود پنڈی سے رپورٹنگ کیا، لوگوں نے اپنے بچوں کی بالیاں بیچ دی ہیں یار، اپنے کان بچوں کے جو بالیاں انہوں نے خرید کر دی بیچ دی ہیں۔ تو یہ معاملات اگر اس طرف گئے تو یہ بہت خوفناک ہوں گے، یہ تشویشناک ہوں گے، پریشانی ہوتی ہے، یعنی دل آپ کا ڈوب جاتا ہے اس طرح کی ویڈیوز دیکھ کر۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔